बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि अहम तरीन अदालती फैसले के नतीजे में हमजा शहबाज पंजाब की वजारत आला से फारिग, उस्मान बुज़दार की वापसी हो सकती है और क्या न्यूट्रल एक बार फिर बुरी तरह फंस गए हैं। इमरान खान की जासूसी कौन करवा रहा है, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज जब लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से अहम तरीन रिमार्क्स आए तो काफ़ी सारे लोग खड़क गए। दो अहम तरीन रिमार्क्स थे। पहला रिमार्क यह था कि फैसला आज ही करना चाहते हैं और दूसरा बड़ा रिमार्क यह था कि अगर हमजा शहबाज के 197 वोटों में से 25 वोट निकाल दिए जाएं तो फिर क्या होगा। जनाब, मामला कुछ यूं है कि हमजा शहबाज के हवाले से अदालती फैसला आ चुका है कि जो 25 लोग हैं वो इलेक्शन कमीशन ने इसके बावजूद के मामलात को किसी और तरफ वो ले जाना चाह रहा था, लेकिन मामला कुछ इस तरह से सामने आया कि जो 25 लोग हैं प्रोविंशियल असम्बली इस्लामाबाद माफ़ कीजिए पंजाब के, उनको डी नोटिफाई करने के बाद हमजा शहबाज इस वक्त नाजुक सूरत हाल के अंदर हैं और रिमार्क सामने आए। वज़ीर आला पंजाब का इलेक्शन दोबारा करवाने का सोच रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट ने यह कहा। और ये जनाब मामला उनके सामने था, दरखास्तों पर समाअत थी। रिमार्क्स उन्होंने दिए कि 16 अप्रैल की पोजीशन पर दोबारा इलेक्शन करवाने का सोच रहे हैं। एडवोकेट जनरल पंजाब ने इस मामले पर जो है 1 दिन का, जबकि तहरीक इंसाफ के वकला ने 10 दिन का वक्त मांगा और अदालत आलिया के 5 रुकनी बेंच ने इस्तफसार किया कि अगर वज़ीर आला का इंतखाब दोबारा कराया जाए तो बहरान से कैसे बचा जा सकता है। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि शहबाज शरीफ को माफ़ कीजिए हमजा शहबाज को ओहदे से हटाकर दोबारा इंतखाबात करवाए जाएं और नए इलेक्शन में मखसूस नशिस्तों के 5 अरकान को भी वोट डालने का हुक्म दिया जाए, जिनका लाहौर हाई कोर्ट ने 27 जून को नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म दिया था। बेंच ने रिमार्क्स दिए कि दोबारा इलेक्शन के बाद भी अगर तहरीक इंसाफ ये समझे कि मखसूस नशिस्तों के अरकान के आने से नवाज लीग के पास अक्सियत नहीं रही तो वह तहरीक अदम एतमाद ला सकती है। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि हमजा शहबाज को ओहदे से हटाना जरूरी है। इस पर जस्टिस सदाकत अली खान ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट ने मुनरफ अरकान के वोट शुमार न करने का कहा था, किसी को डी नोटिफाई करने का नहीं। ताहम जस्टिस शाहिद जमील ने कहा कि इजराइल का नोटिफिकेशन ठीक था या नहीं, ये देखना लॉ डिवीजन का काम है। मजीद समाअत 29 जून की सुबह यानी आज तक 10 बजे तक मुलतवी की गई, लेकिन कानूनी माहिरीन का यह कहना है कि हमजा शहबाज लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के नतीजे में घर जा सकते हैं और उनके घर जाने के बाद दोबारा इलेक्शन की सूरत हाल अगर पैदा हुई तो उस्मान बुज़दार निगरान वज़ीर आला के तौर पर भी वापस आ सकते हैं उस वक्त तक जब तक इलेक्शन नहीं होते। और दूसरी जानिब परवेज़ इलाही जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं, उनके हवाले से शहबाज शरीफ का भी माफ़ कीजिए चौधरी शुजात का भी अहम तरीन बयान सामने आया। चौधरी शुजात ने पंजाब में हमजा शहबाज की हमायत के दावों की तरदीद कर दी और उन्होंने कहा कि वाज़ेह और साफ अल्फाज में कहता हूं कि सूबाई असम्बली में चौधरी परवेज़ इलाही ही हमारे उम्मीदवार हैं। हमारे अरकान चौधरी परवेज़ इलाही को वोट देंगे। गलत अफवाहें फैलाकर हमारे किसी रुकन असम्बली को गलतफहमी में डालने की कोशिश ना की जाए। उन्होंने कहा कि काफ लीग के जो अरकान असम्बली है वो पार्टी के नज़्म ज़ब्त की पाबंदी करेंगे, चौधरी परवेज़ इलाही की हमायत करेंगे। मैंने कभी गलत बयानी नहीं की, हमेशा साफ गोई का दर्स दिया। इस तरह की अफवाहें ना फैलाई जाएं। दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज अब पंजाब के आईनी वज़ीर आला नहीं रहे, क्योंकि अब उनके पास 172 वोट हैं और हमारे पास 173 वोट हैं। ये बड़ी ही ज़बरदस्त कैलकुलेशन बड़े वाज़ेह अंदाज में उन्होंने की, क्योंकि जंग जियो ग्रुप इस सारी कैलकुलेशन को कुछ और बनाकर पेश कर रहा था, लेकिन जो असल नंबर गेम है वो यही है कि इस वक्त उनके पास 172 अरकान है नवाज लीग के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 173 अरकान है। अब ये वो सूरत हाल है कि जिस सूरत हाल के अंदर शेख रशीद इस बात का दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि उनको नजर आ रहा है कि जुलाई में पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात शायद मामला वहां तक ना पहुंचे, क्योंकि बकौल शेख रशीद के जो उन्होंने उस प्रोग्राम के वक्फे के दौरान हमारे ज़राए के मुताबिक बात की, उनका ये कहना था कि न्यूट्रल जो है वो बुरी तरह से फंस गए हैं। और जब उनसे ये सवाल किया गया कि क्या इमरान खान की जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के हवाले से शेख रशीद के ऊपर कोई दबाव है, तो उसका उन्होंने वाज़ेह जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा यही हो सकता है कि उन्हें जेल भेज दिया जाए, लेकिन वो इमरान खान को बिल्कुल भी नहीं
چھوڑیں گے اور ہر حال میں عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، کیونکہ عمران خان ایک قومی رہنما ہے۔ دوسری جانب تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ آصف زرداری آج اسلام آباد پہنچ رہے ہیں اتحادیوں کو منانے کے لیے، کیونکہ اتحادی اس وقت جو ہے وہ ٹوٹ رہے ہیں۔ جو تازہ ترین اطلاعات ہے، ایم کے ایم عوامی نیشنل پارٹی اور اس کے ساتھ ساتھ کاف لیگ اور اس کے بعد پھر بلوچستان عوامی پارٹی اور اس کے بعد آزاد ارکان کی جانب سے بھی تحفظات کا جو اظہار ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے شہباز شریف کی جانب سے آصف زرداری سے مدد مانگ لی گئی ہے، اور آصف زرداری آج اسلام آباد پہنچ رہے ہیں اور وہ اتحادیوں سے گفتگو کریں گے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ موجودہ امپورٹڈ حکومت سے معاملات نہیں سنبھالے جا رہے، دن بدن مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ 30 جون اور 1 جولائی کی شب پیٹرول کی قیمتوں میں ایک بار پھر ہوش ربا اضافہ کیا جا سکتا ہے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ عدالتی مفرور اسحاق ڈار کو نیا پاکستانی پاسپورٹ مل گیا ہے، اور اب ایک نئی گیم کرنے جا رہی ہے امپورٹڈ حکومت کے مفتاح اسماعیل سے۔ نواز شریف ان کی کارکردگی سے مطمئن نہیں، اور اب اسحاق ڈار کو آگے کیا جائے گا۔ لیکن کیا یہ بیل منڈے چڑھے گی؟ کیا یہ معاملہ آگے بڑھے گا؟ کیونکہ 2 جولائی کو عمران خان اسلام آباد میں پریڈ گراؤنڈ کے اندر اہم ترین جلسہ کرنے جا رہے ہیں، جس میں وہ بڑا اور اہم ترین اعلان کریں گے۔ اور آج بھی عمران خان نے جب قوم سے خطاب کیا اجلاس کے بعد، تو بڑا ہی انہوں نے واضح کر دیا تمام معاملات کو۔ عمران خان نے بڑے واضح انداز میں بحرانوں سے نکلنے کا جو واحد حل ہے وہ صرف اور صرف انتخابات کو قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے نیوٹرل کو کہا تھا کہ ٹھیک ہے آپ بے شک نیوٹرل ہیں، لیکن پاکستان کے مسائل بڑھ جائیں گے، اور آج پاکستان کو سیاسی بحران سے نکالنے کا صرف اور صرف ایک راستہ ہے، اور وہ راستہ ہے صاف اور شفاف انتخابات۔ دوسری جانب عمران خان کی جو جاسوسی کا معاملہ ہے وہ خاصی حساسیت لیے ہوئے ہے، معاملات مزید نازک صورتحال اختیار کر گئے ہیں، جو اس حوالے سے تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ اور آج شہباز گل نے اس بات کا انکشاف کیا ہے، مزید کچھ حیران کن انکشافات انہوں نے کیے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب کہ جاسوسی ڈیوائس میں کچھ دیگر چیزیں بھی ملی ہیں، اور ملازم کے پاس جو فون تھا اس میں سے بھی بہت سی چیزیں ملی ہیں، اور ایک وائس نوٹ آواز کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ وہ آواز جو ہے وہ پہچان لی گئی ہے۔ جب ان سے اینکر ارشد شریف نے یہ پوچھا کہ جو آواز آپ نے پہچانی ہے وائس نوٹ سے، وہ آواز آخر کس کی ہے، عمران خان کی جاسوسی کون کر رہا ہے، تو جس پر شہباز گل نے یہ کہا کہ ابھی رہنے دے، وقت آئے گا تو بتائیں گے، لیکن بہرحال وہ جس کی آواز ہے وہ ہمارے دل میں رہتے ہیں۔ اور شہباز گل نے کہا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو تب ملازم کو خریدا گیا، ملازم کو ہدایت تھی کہ عمران خان کے کمرے میں جاسوسی ڈیوائس رکھنی ہے اور گھر کے دیگر ملازمین کو بھی ساتھ ملانا ہے۔ یہ اہم ترین انکشاف ہے کہ ڈیوائس اس وقت رکھی گئی جب عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم تھے۔ انہوں نے بتایا کہ جاسوسی ڈیوائس ایسی تھی جو کہیں بھی رکھی جا سکتی تھی، اور اس ڈیوائس سے 60 گھنٹے تک کی ریکارڈنگ ہو سکتی تھی، اور ایسا انتظام کیا گیا تھا کہ ایک ڈیوائس دینی تھی اور دوسری لگانی تھی، مطلب ایک ڈیوائس کی ریکارڈنگ جب پوری ہو جاتی تو اس کی جگہ دوسری ڈیوائس لگائی جاتی۔ شہباز گل نے یہ بھی انکشاف کیا کہ جاسوسی ڈیوائس کی شکل اس طرح سے ڈیزائن کی گئی کہ بظاہر دیکھنے وہ ایک یو ایس بی لگتی تھی تاکہ دھوکہ دیا جا سکے۔ یو ایس بی کی طرح اس ڈیوائس کو بنایا گیا، اور ڈیوائس کو عمران خان کے کمرے میں کہیں بھی رکھا جا سکتا تھا۔ اور جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا سی سی ٹی وی فوٹیج عمران خان کے وزیر اعظم کے وقت کی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس معاملے کو بھی رہنے دیں، کیونکہ ساری بات کا جواب بہت گرم ہے، وقت آنے پر تفصیلات بتائیں گے۔ ملازم نے کچھ باتیں رضاکارانہ طور پر، کچھ باتیں جو ہیں وہ رضاکارانہ طور پر بھی بتائی ہیں۔ جب ہم بنی گالہ میں ملازم سے بات کر رہے تھے، اس کے گھر چھاپا مارا جا رہا تھا، کچھ نقاب پوش اور سفید پوش ملزم کے گھر پہنچ گئے تھے۔ ان کی کوشش تھی کہ ڈیوائس وہاں موجود ہوگی تو قبضے میں لے لی جائے گی تاکہ نشانات اور ثبوت مٹا دیے جائیں۔ اور پھر آخر میں شہباز گل نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ کو اس معاملے کا سو موٹو نوٹس لینا چاہیے۔ وزیر اعظم کے ملازم کو خریدا گیا، اس کو شراب کی بوتل اور پیسہ دیا گیا، اور ملازم سے ڈیوائس پلانٹ کرنے کی بات چیت ہوئی۔ یہ آج ڈیوائس ہے تو کل کوئی بارود بھی ہو سکتا ہے۔ ایک شخص سے کام لیا گیا تو کل وہ بلیک میل ہوتا رہے گا، کل اس شخص کو کھانے میں زہر ڈالنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ تھے جناب اہم ترین انکشافات، اور ان سوالوں کا جواب بڑا ہی واضح ہے کہ آخر عمران خان کی جاسوسی کون کروانا چاہتا ہے، کیونکہ اس حوالے سے باقاعدہ ایک تاریخ آپ لوگوں کے سامنے موجود ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔